हुकूमत और मजहबी जमात में मुआहिदा हो गया है। हुकूमत टीएलपी से तमाम मुआहिदों पर अमल दरामद कराएगी। टीएलपी को सियासी सरगर्मियों की इजाज़त दी जाएगी। टीएलपी धरना फौरी ख़त्म और सड़कें खोल देगी, जबकि टीएलपी धरनों और तशद्दुद की सियासत भी नहीं करेगी। टीएलपी धरनों और तशद्दुद की सियासत नहीं करेगी, ये मुआहिदा तय पाया है। हुकूमत और मजहबी जमात में मुआहिदा हो गया है। हुकूमत टीएलपी से तमाम मुआहिदों पर अमल दरामद करेगी। टीएलपी को सियासी सरगर्मियों की इजाज़त दी जाएगी। टीएलपी धरना फौरी ख़त्म करेगी और सड़कें खोल दी जाएंगी, जबकि टीएलपी धरनों और तशद्दुद की सियासत नहीं करेगी। ये मुआहिदा तय पाया है हुकूमत और मजहबी जमात के दरमियान। इस मुआहिदे के तहत जो है टीएलपी को सियासी सरगर्मियों की इजाज़त दी जाएगी। टीएलपी धरना फौरी ख़त्म करेगी और सड़कों को खोल दिया जाएगा, जबकि टीएलपी धरनों और तशद्दुद की सियासत नहीं करेगी। जी हाँ, बिल्कुल, बिलाखिर हुकूमत और टीएलपी के माबैन ये मुआहिदा तय पा चुका है। हुकूमत और टीएलपी के हवाले से ये अहम मुआहिदा है जो कि तय पाया है। मुआहिदे के तहत टीएलपी को सियासी सरगर्मियों की इजाज़त होगी। टीएलपी धरना फौरी ख़त्म करेगी और सड़कें खोल देगी। टीएलपी धरनों और तशद्दुद की सियासत भी नहीं करेगी। इस मुआहिदे के हवाले से आपको बताएं तो ख़ास तौर पे जो अहले सुन्नत के उलमा हैं, उनकी जानिब से इस मुआहिदे में अहम किरदार अदा किया गया है। गुज़िश्ता रोज़ अहले सुन्नत के उलमा के एक वफ़द ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की और मुलाकात के बाद ये मुज़ाकरात हुए हुकूमत और टीएलपी के जो नुमाइंदा जमातें थी, और अब बिलाखिर ये मुआहिदा तय पा चुका है। सीनियर तज्ज़ियाकार सलीम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सलीम बुखारी साहब, क्या कहेंगे? अब माजी में भी मुआहिदे होते रहे हैं और एक मुआहिदा ये हुआ है जो कि अब से कुछ देर के बाद वज़ीर ख़ारजा और हुकूमती अरकान प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। सर, क्या समझते हैं, मुआहिदा कितना संजीदा है हुकूमत इस मुआहिदे को लेकर, और इसका मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं आप? पहली बात तो ये कि ब्रेकिंग न्यूज पे रात ही चला दी थी और 24 चैनल टीम जिन्होंने ये खबर ब्रेक की सबसे पहले पाकिस्तान में। दूसरी बात यह है कि देखना ही है कि इस मुआहदे तक कैसे पहुंचा गया है। अगर आप पूरी सूरत हाल पिछले 10 दिन की देखें तो जिंदगी जो है काफी मुश्किल हो गई थी शहरों के अंदर, और जीटी रोड के ऊपर जो हालात थे वो भी सबके सामने है। तो ख्याल ये था कि मेरे ख्याल से आई बॉल टू आई बॉल आ गए थे मुजाहिरीन भी और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी भी। तो खतरा ये था कि ये किसी बहुत ही अनफॉर्चुनेट सूरत हाल में तब्दील। सलीम बुखारी साहब, कदा कलामी के लिए माजरत चाहूँगी। टेक्निकल वजूहात की वजह से हम आपको सुन नहीं पा रहे हैं। आप हमारे साथ ही रहेगा। हमारे नुमाइंदे अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद है, उनसे ये ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं। अवैस, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? देखिए, 11:15 बजे का टाइम था, लेकिन शाह महमूद कुरैशी ऑन टाइम पहुंचे हैं। इस वक्त जो मुखर की गई है प्रेस कॉन्फ्रेंस, वो हमारे मोतबर जराए ये बता रहे हैं कि शूरा के अरकान, जो टीएलपी शूरा के जो अरकान हैं, उन्होंने हुकूमती प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी भी मौजूदगी होनी है, और ये फैसला हुआ है कि वो साथ बैठकर ये एक अहम ऐलान करेंगे इस बड़े ब्रेक थ्रू के हवाले से। तो शूरा अरकान जो कि हमारे जराए बता रहे हैं कि रवाना हो चुके हैं इस्लामाबाद की तरफ, तो उनका इंतजार किया जा रहा है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के घर इस वक्त हुकूमती वफ्द वहाँ पर मौजूद है, और शाह महमूद कुरैशी जो कि यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ पर पहुंचे थे, उन्होंने हमसे बात करते हुए ये हमने जब उनसे बात की तो उन्होंने हमें ये बताया है कि मैं असद कैसर के घर जा रहा हूँ, वहाँ पर ही तमाम अरकान हम लोग बैठे हुए हैं, और कुछ देर बाद जो है हम लोग वापस आकर यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। लेकिन हमारे जो मोतबर ज़राए हैं वो बता रहे हैं कि मजलिस शूरा के जो अरकान हैं, उन्होंने भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुफ्ती मुनीबुर रहमान के हमरा यहाँ पर जो है मौजूद होना है प्रेस कॉन्फ्रेंस के हमरा, जिसकी वजह से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो वक्ती तौर पर जो है मौखर की गई है। लेकिन जैसे ही शूरा के अरकान यहाँ पर आएंगे तो हुकूमती जो वज़रा हैं उनके हमरा जो है यहाँ। ठीक है, वैसे आप साथ रहेगा। सलीम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सलीम बुखारी साहब, सर क्या समझते हैं इस मुआहिदे के बाद अब टीएलपी का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं आप? देखिए, गुजारिश ये है कि ये मुआहिदा जो है बहुत ही मुश्किल दिन गुजारे गए हैं। इससे पहले आपको पता है आई बॉल टू आई बॉल खड़े थे वज़ीराबाद में, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज भी और मुजाहिरीन जो है, एक टेंशन की सूरत हाल थी, और ऐसे लगता था कि कहीं एक गलत फैसला हुआ तो उसके नतीजे में
बहुत सी जानों का ज़िया होगा। तो उस सूरत हाल से बचने के लिए कल रात जैसा कि हमने चैनल 24 ने रिपोर्ट किया था कि अंडरस्टैंडिंग हो गई है, मुआहदा हो गया है, और ये आज हम देख रहे हैं कि वही सूरत हाल हमारे सामने है। तो हैट्स ऑफ टू आवर रिपोर्टर जिन्होंने कल रात को ही ये बात जो है वो रिपोर्ट कर दी थी। जो सूरत हाल इस वक्त है, इसके नतीजे में मेरे ख्याल से सिवाय इसके कि किसी न किसी तरीके से किसी अंडरस्टैंडिंग पर पहुंचा जाए ताकि मजीद खराबी पैदा ना हो। उम्मीद करते हैं हम कि TLP की लीडरशिप की तरफ से भी मजलिस शूरा के जो अरकान है वो बर वक्त वहाँ पहुंचेंगे या जल्दी से जल्दी वहाँ पहुंचेंगे, ताकि एक ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है उसके जरिए अवामुन नास को पता चले कि क्या अंडरस्टैंडिंग हुई है। सूरत हाल यूं कि तू नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि इसमें खराबी ही खराबी है। तो हम यही तवक्को कर रहे हैं कि दोनों ही तरफैन जो हैं, चाहे वो हुकूमत और हुकूमती एजेंसीज हैं या मुजाहिरीन है और TLP की लीडरशिप है, उनको यकीनी तौर पर बेटर सेंस मस्ट प्रवेल। उन्हें ये बात मद्देनजर रखनी चाहिए कि अगर ये मुआहिदा इसकी लेटर एंड स्पिरिट में इस पर अमल दरामद नहीं होता है तो उससे बहुत खराबी होगी। पूरी दुनिया हमारी तरफ देख रही है, पूरी कौम जो है वो मुजमहिल है और इंतजार में है कि कोई ना कोई बेटर अंडरस्टैंडिंग फॉर वर्केबल रिलेशनशिप होनी चाहिए। हमें थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए इससे पहले कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हम सुने और हमें पता चले कि क्या क्या मुआहिदा हुआ है। ठीक है, सलीम बुखारी साहब आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। अवैस कयानी हमारे साथ मौजूद हैं जो हमें सूरत हाल से आगाह करें। अवैस बताइएगा, तकरीबन क्या वक्त दिया गया है, ताख़ीर का शिकार हुई है प्रेस कॉन्फ्रेंस, कब तक शुरू होगी, इस हवाले से कोई फिक्स टाइम बताया गया हो? देखें, जो अब जो 11:15 बजे जो शेड्यूल थी प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसको कुछ टाइम के लिए मुकर किया गया है। उसकी वजह ये बताई जा रही है, जो हमारे मोतबर ज़राए हैं TLP के, उनके मुताबिक ये कहना है कि जो शूरा के जो अरकान जो कि अलग सुबह इस्लामाबाद के लिए रवाना हो चुके थे, वो ताहाल इस्लामाबाद नहीं पहुंच सके। उसकी बड़ी वजह ट्रैफिक जैम है, रास्ते की जो रुकावटें हैं उनके बाइस जो है वो इस्लामाबाद नहीं पहुंच सके, जिसकी वजह से हुकूमती जो वुज़रा हैं वो उनका इंतजार कर रहे हैं। और ज़राए हमें बता रहे हैं TLP के शूरा के जो 3 अरकान जो इस्लामाबाद के लिए जो अलग सुबह जो रवाना हुए थे, उनको पहुंचने में अभी 1-2 घंटे तकरीबन जो है वो लगेंगे, जिसके बाद ही जो हुकूमती जो टीम जो उनकी मुंतज़िर है वो उनके हमरा जो है प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में बैठेगी और जो मुआहदा जो तय पाया है उसके हवाले से ऐलान होगा। तो जो हमारे जो ज़राए हैं तहरीक लब्बैक के, उनके मुताबिक ये कहना है कि जो लब्बैक के जो शूरा के जो 3 अरकान जो इस्लामाबाद आ रहे हैं, उनको जो है रुकावटों की वजह से पहुंचने में ताख़ीर हो रही है, जिसकी वजह से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो भी तो कुछ टाइम के लिए जो है वो मौखर करना पड़ रही है। वैसे साथ ही रहेगा सलीम बुखारी साहब, सर आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरह से पहले भी TLP की जानिब से जब एहतजाज और धरने दिए गए तो कुछ शहादतें हुई, पुलिस एहलकार भी शहीद हुए, और इस दफ़ा भी हमने देखा तसादुम के नतीजे में बेशतर जाने जो है हमारी ज़िया हुआ जानों का। सर इन तमाम तर वाक़यात के बाद आप समझते हैं कि मुस्तकबिल में अब TLP की क़यादत पॉलिटिकल मैच्योरिटी का मुजाहरा करेगी? देखिए, मेरे ख्याल से 6 से ज्यादा वो इस किस्म के धरने और इस किस्म के मुजाहरे कर चुके हैं और उसका नतीजा सिवाय जानों के ज़िया के कुछ नहीं निकला है। मेरे ख्याल से अब वो TLP की लीडरशिप को यकीनी तौर पर विजडम का मुजाहरा करना पड़ेगा, क्योंकि अपने जो मुजाहिरीन के जो अरकान हैं उनकी जानों का ज़िया हो या लॉ एनफोर्सर जो है उनकी वो शहादत पाए। नुकसान एक सा है, कौमी नुकसान है, क्योंकि जाने जो है वो ज्यादा अहम होती हैं। अब देखना ये है कि कल रात जो अंडरस्टैंडिंग पहुंची थी, जिस पर ये पहुंचे थे दोनों तरफैन, उसमें कितनी सख्त है कि वो जो प्रेशर TLP की लीडरशिप पर है उसको भी रिजेस्ट कर सके, और जो कंपल्शन पाकिस्तान हुकूमत और लॉ एनफोर्सर्स की है वो भी अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर सके। इसमें दोनों ही तरफैन से हमें तवक्को है कि इस सूरत हाल की नज़ाकत को सामने रखते हुए वो सेन फैसले करेंगे, सूझबूझ के साथ फैसले करेंगे, ताकि इस टेंशन को फौरी तौर पर खत्म किया जाए। जैसा मैंने पहले कहा था कि पूरी दुनिया हमारी तरफ देख रही है और कौम भी पूरी मुज़म्मिल है, परेशान है। इससे निजात दिलाने का एक ही रास्ता है कि जो अंडरस्टैंडिंग जो है उस तक पहुंचा गया है उसके ऊपर लेटर एंड स्पिरिट में अमल किया जाए। बिल्कुल, मुज़ाकरात ही एक वाहिद हल है पुरअमन हल के लिए। अवैस, धरने की सूरत हाल के हवाले से हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। मुआहदा ये हुआ है कि TLP धरना फौरी ख़त्म करेगी, सड़कों को खोल दिया जाएगा। आप सूरत हाल क्या देख रहे हैं वहाँ पे? रुपए के लोड में अभी स्टाफ
اویس کیانی سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ حکومت اور مذہبی جماعت میں معاہدہ ہو گیا ہے۔ حکومت ٹی ایل پی سے تمام معاہدوں پر عمل درآمد کرے گی۔ ٹی ایل پی کو سیاسی سرگرمیوں کی اجازت دی جائے گی، یہ معاہدے میں طے پایا ہے۔ سلیم بخاری صاحب، سر آپ سے یہ جاننا چاہیں گے، اس تمام تر معاملات میں 2-4 دن جب یہ دھرنا چلا، حکومت کے کنڈکٹ کے حوالے سے بتائیے گا، حکومتی وزراء کا کنڈکٹ کیسا رہا، اور یہ جو مذاکرات کامیاب ہوئے ہیں، معاہدہ کامیاب ہوا ہے، اس کا کریڈٹ آپ کس کو دیں گے؟ میرے خیال سے جو یہ معاملہ اتنا لٹکا ہے، آپ دیکھیے یہ 12 ربیع الاول کا جلوس تھا، اس کے بعد سے یہ لوگ احتجاج میں، یعنی کہ کم از کم 10 دن ہو چکے ہیں ان کو سڑکوں کے اوپر نکلے ہوئے۔ اس میں سب سے زیادہ جو غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے وہ فیڈرل منسٹرز کا ہے، جن کے نہ صرف یہ کہ ایک دوسرے کے ساتھ بیان نہیں ملتے تھے، بلکہ ہر ایک آدمی اس کوشش میں تھا کہ شاید وہ یہ مارکا سر کر کے سرخرو ہوگا عمران خان صاحب کے سامنے وزیر اعظم کے، لیکن انہوں نے اپنی اس کوشش میں جتنا گند کیا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ میں کوئی راز پر پردہ نہیں اٹھا رہا ہوں۔ شیخ رشید صاحب کے دعوے اپنی جگہ جو بہت غلط ثابت ہوئے، اس کے بعد فواد چودھری صاحب کا دھمکی امیز لہجہ اپنی جگہ سے نقصان ہوا، اس کے بعد فیصل بارڈا صاحب کا انتہائی غیر ذمہ دارانہ بیان کہ پرائم منسٹر کو تو کسی معاہدے کا پتہ ہی نہیں ہے، جس کے اوپر اب تمام وزراء جو ہے وہ ریگریٹ کر رہے ہیں، اور ہر ایک یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی چیز، کوئی عمل، کوئی معاہدہ پرائم منسٹر کی مدد نہیں ہوا ہے۔ تو اس صورت میں اگر آپ اس کو ان کے کنڈکٹ کے حوالے سے دیکھیں تو انہوں نے صورتحال کو خراب کیا ہے بہتری کی بجائے۔ کس کے مداخلت سے یہ صورتحال طے ہوئی ہے، مجھے تو اس کے بارے میں کوئی جھجک نہیں ہے کہتے ہوئے کہ اگر ملک کی سیکورٹی ایجنسیز اور خاص طور سے فوج اس میں شامل نہ ہوتی تو شاید یہ اتنی جلدی معاہدہ طے نہیں پا سکتا تھا، اور اس معاہدے پر عمل درآمد کرنے کی گارنٹی بھی وہی فورسز ہیں۔ میرے خیال سے ان کو کریڈٹ دینا چاہیے اس بات کا کہ سیاسی حکومت جہاں ناکام ہوئی وہاں ایک انتہائی نزعی صورتحال کو سنبھالنے کے لیے ہماری سیکورٹی ایجنسیز نے بہت پازیٹیو رول ادا کیا ہے، اور اس کا کریڈٹ ان کو بالضرور ملنا چاہیے۔ ٹھیک ہے سلیم بخاری صاحب، آپ ساتھ رہے گا۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے میڈیا سے گفتگو کی تھی، انہوں نے کیا کہا تھا آپ کو بھی سنواتے ہیں۔ یہ کب تک ہوگی سر؟ پھر واپس کب تک ہوگی پریس کانفرنس؟ شاہ صاحب آج ہی کریں گے سر، وہ سارے یہ کب تک ہوگی سر؟ پھر واپس کب تک ہوگی پریس کانفرنس؟ شاہ صاحب آج ہی کریں گے سر۔ اویس کیانی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اویس کیانی، بتائیے گا شاہ محمود صاحب کا اس بارے میں مزید کیا کہنا تھا، اور اب کی صورتحال کیا ہے تازہ ترین؟ دیکھیں، شاہ محمود قریشی کو ہم نے ہی ادھر پی آئی ڈی میں ریسیو بھی کیا تھا، اور جیسے وہ گاڑی سے نکلے تھے تو ہم نے ان کا حال احوال پوچھا تھا، اور ان کی باڈی لینگویج سے اسی طرح یہی لگ رہا تھا کہ مطلب کہ رات بھر وہ سوئے نہیں ہیں، اور انہوں نے کہا کہ وہ امید ہے کہ اچھی چیز ہو گئی ہے۔ ان کا یہ ہمیں کہنا تھا جیسے وہ انٹر ہوتے ہیں پی آئی ڈی میں، اور جب وہ نکلتے ہیں پی آئی ڈی کی سیڑھیوں سے نیچے اترتے ہیں اور گاڑی میں بیٹھتے ہیں، تو ان سے ایک تو میری آف دی ریکارڈ ہی بات ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا تھا کہ اسد کیسد کے گھر پہ جو ہے وہ ویٹ کر رہے ہیں سارے میرا، تو میں ادھر ہی جا رہا ہوں، تو اس کے بعد ہم آتے ہیں۔ تو پھر آن دی ریکارڈ جب ہم ان سے پوچھنے کی کوشش کی، جب وہ گاڑی میں بیٹھ رہے تھے، تو شاہ صاحب نے پریس کانفرنس کا ٹائم نہیں بتایا، لیکن وہ چلے گئے اسد کیسر جو اسپیکر قومی اسمبلی کے گھر پر چلے گئے۔ تو بیسیکلی شاہ محمود قریشی جو کہ ٹائم پر پہنچ گئے تھے، وہ اب انتظار کر رہے ہیں، اور تمام جو حکومتی جو ٹیم ہے وہ ویٹ کر رہی ہے شورا کا، اور جو ہمارے تحریک لبیک کے جو سورسز ہیں انہوں نے ہمیں یہ بات بتائی ہے، ذرائع نے بتائی ہے کہ جو شورا کے جو 3 ارکان ہیں وہ صبح جو ہے صبح روانہ ہوئے ہیں اسلام آباد کے لیے، لیکن تاحال وہ اسلام آباد پہنچ نہیں سکے۔ اس کی وجہ وہ بتا رہے ہیں کہ ٹریفک کے بتا رہے ہیں، رکاوٹیں بتا رہے ہیں، راستے کی رکاوٹیں، اور اب وہ جیسے ہی پہنچتے ہیں اسلام آباد تو حکومتی ٹیم جو کہ ان کا منتظر ہے شورا ممبران کی، ارکان کی، تو ان کے 3 ارکان کے ہمراہ جو ہے وہ دوبارہ سے یہاں پر پریس کانفرنس ہوگی۔ جو سب سے اہم جو چیز ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جو حکومتی پی آئی ڈی میں جو سٹاف ہے، قومی اسمبلی اسپیکر قومی اسمبلی کے جو سٹاف آفیسر ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں، اور تمام تر تیاریوں کا جو ہے وہ یہاں پہ پریس کانفرنس کے وہ جائزہ بھی لے رہے ہیں۔ صحافی جو کہ انتظار کر رہے تھے وہ بھی ان کو بھی اب تھوڑا سا جو ہے وہ ٹائم ملا ہے، کیونکہ اب پریس کانفرنس کچھ دیر کے لیے ملتوی ہوئی ہے، وہ مؤخر ہوئی ہے۔
تو اس وقت جو صورتحال نظر آ رہی ہے کہ یہاں پر پریس کانفرنس ہونی ہے، لیکن اس کو شاید 1 سے 2 گھنٹے مزید لگیں، کیونکہ شورا ارکان کا انتظار کیا جا رہا ہے جو کہ راستے میں ہے اور وہ اسلام آباد نہیں پہنچ سکے۔ سلیم بخاری صاحب، ہم نے دیکھا کہ مذہبی جماعت اور حکومت کے ماضی میں جو تعلقات رہے ہیں کس مطالبات کے حق کے لیے، وہ ہم سب کے سامنے ہی ہیں۔ کل کا جو معاہدہ ہوا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں آنے والے ٹائم میں حکومت اور جو مذہبی جماعت ہے یہ مستقبل میں دیگر معاملات میں ایک پیج پر آ سکیں گے، پرامن حل نکل سکے گا؟ ایک بڑا بریک تھرو کہا جا رہا ہے اس معاہدے کو۔ یقینی طور پہ یہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے، اس لیے کہ جس طرح ہم نے کل رات رپورٹ کیا تھا، جس طرح کی صورتحال تھی، جیسا میں نے کہا کہ آئی بال ٹو آئی بال کھڑے تھے وزیر آباد میں مظاہرین بھی اور لا انفورسر بھی، تو کوئی بھی انفارچونیٹ صورتحال پیدا ہو سکتی تھی، لیکن جس وژن کے ساتھ، جس قومی کمٹمنٹ کے ساتھ یہ معاہدہ ہوا ہے، ہم توقع رکھتے ہیں کہ اس کے لیسن اسپرٹ میں اس پر عمل ہوگا۔ لیکن مجھے یوں لگتا ہے کہ یا تو کوئی لاسٹ منٹ ایسی ہچ آئی ہے جس کی وجہ سے وہ پریس کانفرنس جو ہونے والی تھی اس کو ملتوی کیا گیا ہے، یا غالباً دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ شورا کے ارکان جب اسلام آباد پہنچیں گے تو وہ میرے خیال سے پریس کانفرنس میں سیدھا آنے سے پہلے اپنے قائد کے پاس جائیں گے، ساتھ صاحب سے ان کی ملاقات ہوگی، وہاں سے ان کو جو لائن ملے گی وہ اسی لائن کی بنیاد کے اوپر اس پریس کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ اس لیے اس میں زیادہ وقت بھی لگ سکتا ہے، ضروری نہیں ہے گھنٹہ 1.5 گھنٹہ لگے۔ جہاں تک راستے میں رکاوٹوں کا تعلق ہے، دیکھیے جب یہ انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے حکومت کے ساتھ تو پھر راستے بنا دیے جاتے ہیں، وہ کوئی ایسا مشورہ نہیں ہے۔ میرے خیال سے وہ پریس کانفرنس میں جانے سے پہلے مشاورت کے لیے اپنے لیڈر سے ملیں گے، وہاں سے ہدایات لیں گے اور تب پریس کانفرنس میں وہ آئیں گے، اس لیے تھوڑا سا انتظار کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن میں پھر اس بات کو ایمفسائز کروں گا کہ وقت کی نزاکت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ بیٹر انڈرسٹینڈنگ کا مظاہرہ کریں، قومی مفاد کو مد نظر رکھیں، کسی کی سازش کا، کسی کی گھناؤنے عزم کا حصہ بننے کی بجائے قومی لیول کے اوپر قومی طریقے سے سوچیں تو اس بات کا حل جو ہے وہ نکل سکتا ہے۔ ہمارے ناظرین کے لیے اویس کیانی اور ان کی ٹیم نے کل رات بھی بہت اعلیٰ کام کیا تھا، اس وقت بھی وہ منٹ ٹو منٹ اپڈیٹ کر رہے ہیں، تو چینل 24 نے کل رات بھی انتہائی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا تھا اور عوام کو یہ پیغام سب سے پہلے دیا تھا کہ معاہدہ جو ہے وہ طے پا گیا ہے اور اب مزید انفارچونیٹ صورتحال جو ہے وہ قابو میں آ جائے گی، مزید خراب نہیں ہوگی۔ تو تھوڑا سا انتظار کرنے کی ضرورت ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ پریس کانفرنس جو ہے جب بھی ہوتی ہے اس کے نتیجے میں کیا تفصیلات ہیں، لیکن میں اتنا پر امید ضرور ہوں کہ جو بھی معاہدہ ہوا ہے میرے خیال سے، کیونکہ اس میں گارنٹرز جو ہیں وہ بہت ہی یعنی ذمہ دار شعبہ ہے ہمارے ملک کا، اس لیے اس کے اوپر عمل درآمد ہونا جو ہے وہ مجھے یوں لگتا ہے کہ وہ یقینی طور پہ ہو جائے گا اور اس انڈرسٹینڈنگ سے جو جس پر پہنچا گیا ہے پیچھے ہٹنے کی نوبت نہیں آئے گی اور ہر چیز جو ہے وہ سیٹسفیکٹری طریقے سے حل ہو جائے گی۔ اچھا سر، یہ بتائیے گا جو نئی حکومتی مذاکراتی ٹیم تشکیل دی گئی ہے یہ کتنے سنجیدہ نام ہیں، ان کے بارے میں آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ جس طرح شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، علی محمد خان ہیں، اسد کیسر صاحب ہیں، کتنی بیلنس ٹیم ہے یہ حکومت کی طرف سے؟ دیکھیے جو بریک تھرو ہوا ہے وہ تو میرا خیال ہے علماء کا جو ڈیلیگیشن ہے ان کی جو ملاقاتیں ہوئی، جو وہ ساتھ رضوی سے ملے، بریک تھرو تو اس میں ہوا ہے۔ یہ لوگ تو بعد میں شامل کیے گئے ہیں کیونکہ انیشلی اگر آپ کو یاد ہو تو جس طریقے سے علامہ طاہر اشرف صاحب کو اور فواد چودھری صاحب کو یہ کہا گیا پرائم منسٹر سے کہ ان کی موجودگی میں مذاکرات نہیں ہوں گے، تو میرا خیال ہے بریک تھرو تو انہی علماء کے ڈیلیگیشن کی وجہ سے ہوا ہے۔ اور اب ظاہر ہے اس میں چونکہ حکومتی سطح کے اوپر کسی کو نمائندگی کرنی ہے تو یہ 3 نام آ گئے ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب بھی اس میں شامل ہیں، اسد کیسر صاحب بھی ہیں، تو جو بھی ہیں دیکھنا اب یہ ہے کہ یہ الٹیمیٹلی عوام الناس کو کیا بتاتے ہیں کہ اس انڈرسٹینڈنگ میں کن کن نکات پر اتفاق ہوا ہے، تھوڑا سا انتظار کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سلیم بخاری صاحب آپ کا، اور اویس کیانی آپ کا بھی شکریہ۔